From the USA to Turkey, and from Russians and Chinese to Israelis, French and Pakistanis, people across the world are reacting to India's Mahakumbh. श्रद्धा से आएंगे तो फूल बरसाए जाएंगे। और ये देखिए, ये बच्ची जो है महाराष्ट्र मुंबई से आई हुई है और ये मुस्लिम है, लेकिन सनातन के प्रति बड़ी आस्था है। जनकताः संभ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोल वेचि वल्लरी विराजमान मुर्दरी धगत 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 ज्वलल्ललाट पत्तपावक। सनातन धर्म का मतलब है एक ऐसा वे ऑफ लाइफ जो कि वक्त की कैद से आजाद हो, हमेशा के लिए हो। हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस तेरे लोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजन पुत्र पवन सुत। और कुवैत अपने स्कूल में बच्चों को सोशल स्टडीज में उसको देने वाला है कि बच्चे उसको पढ़ेंगे और सनातन धर्म के योद्धाओं की तरह वो एम्पावर हो। बांग्लादेश एंड पाकिस्तान मिलिट्री डेलीगेशन शुरू हो गई, ऐसा ही है, और बड़े हाई लेवल पे बातें हो रही हैं जी, बड़े हाई लेवल पे बातें हो रही हैं, जिस किस्म की जेट्स की बात हो रही है जी। committed to their cause, they're committed to the religion, they're committed to India. इससे सीखना होगा आपको। मैं हमेशा यही कहता हूँ, हमारे सुनने वाले सबसे बड़ा मुझसे यही कहते हैं कि पता नहीं शायद ये इंडिया भगत है, ये क्या इंडिया गीत का। और मैं ये कहता हूँ सीख लो ना, को कुछ सीखना होता है। ओम नमः शिवाय। सनातन धर्म का मतलब है एक ऐसा वे ऑफ लाइफ जो कि वक्त की कैद से आज़ाद हो, हमेशा के लिए हो। तो अगर आप इस मज़हब को आप स्टडी करें और आप जो मुख्तलिफ स्क्रिप्चर्स हैं उनको आप पढ़ें, महाभारत है, रामायण है, उनको आप देखें, तो आपको पता चलेगा कि इन किताबों में जो इटर्नल वैल्यूज़ हैं, हमेशा रहने वाली जो वैल्यूज़ हैं, वो आपको नज़र आती हैं। आपको लॉयल्टी, कमिटमेंट, एक मोरालिटी, वो आपको नज़र आती है। जो मुख्तलिफ कैरेक्टर्स हैं वो मुख्तलिफ जो ह्यूमन वैल्यूज़ हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और मुख्तलिफ किस्से कहानियों से इंसानों को बताया जा रहा है कि उन्होंने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है और वर्चू क्या है और ईवल क्या है, और ईवल से बचना है और वर्चू को अडॉप्ट करना है। यानी आप समझ लें कि ये जो इंसानी ह्यूमन विजडम की जो महराज है ना, वो आपको यहाँ पे नज़र आएगी इन किताबों में। मुख्तलिफ जो कैरेक्टर्स हैं जो रिप्रेजेंट करते हैं गुडनेस को, वर्चू को, लॉयल्टी को, कमिटमेंट को और सिंपलिसिटी को, ये आपको वहाँ पे नज़र आते हैं। और ये रोल मॉडल्स हैं, एक्चुअली ये रोल मॉडल्स हैं, यानी वो कैरेक्टर्स जो कि जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं उस पूरी उस कहानी में, उस नैरेटिव में, आपने उनको एम्यूलेट करना है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें दुनिया को पता चलनी चाहिए। जो इंडियन विजडम है जो कि सदियों और हज़ारों सालों पे मुहित है, वो दुनिया तक पहुँचना चाहिए। और अब ये बड़ी बात है कि अरबिक में वो ट्रांसलेशंस हुई हैं महाभारत की, रामायण की, अरब उनको पढ़ेंगे, उनसे वो इस्तिफादा करेंगे, देखेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ एक माइलस्टोन है ये। दोस्तों, दुनिया में जहां भी कोई रेशियल रिलीजियस चीज हो तो फौरन पाकिस्तान का नाम आता है। तकलीफ दे बात है कि पाकिस्तान को क्यों बदनाम किया जाता है। अब फिर पाकिस्तान को इंसल्ट की जा रही है। ये जो इशू है ग्रूमिंग गैंग्स का और चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन का, जो बरतानिया के अंदर जिस इशू को उठाया गया,
اس پہ اگر آپ اسٹیٹسٹکس کے پاس جائیں, اگر آپ ڈیٹا کی مدد لیں تو آپ کو ایک اور پکچر مدد چلے گی. لیکن ساری کی ساری ڈیبیٹ کو ریشل اینڈ کلچرل اسٹیریوٹائپ کے ارد گرد ڈال دیا گیا ہے. او جی, ریشل اینڈ کلچرل اسٹیریوٹائپ, یہ دو لفظ یاد رکھیے گا, ریشل اینڈ کلچرل اسٹیریوٹائپس. اب سارے کے سارا جو نیریٹو ہے پاکستان کے بارے میں, کیونکہ ہمارے لوگ ایکسپلین نہیں کرتے, ہمارے لوگ بات نہیں کرتے, اور بات کہاں سے چلتی ہے؟ It starts from the top. It starts from, at the above, the leadership level پہ یہ بات چلتی ہے. بھائی مجھے بات بتائیں, یہ جو گرومنگ گینگز ہیں, میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ بہت سارے علاقوں کے اندر بہت سارے پاکستانی جو باہر رہتے ہیں وہ بہت ساری زیادتیاں کرتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ. مجھے اس چیز کا بھی اندازہ ہے. میں پرسنلی میں نے بہت ساری باتیں سنی ہیں. یورپ کے اندر کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پاکستانی جاتے ہیں, اپنی بیٹیوں کو گھروں میں قید رکھتے ہیں, اپنی بہوؤں کو کے ساتھ نہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے پیش نہیں آتے. بہت ساری ایسی مثالیں ہیں. لے تو جاتے ہیں ان کو یورپ, لیکن ان کے ساتھ وہ ٹریٹمنٹ نہیں کرتے جو وہاں کے قوانین دیتے ہیں. اس چیز کی میں اس چیز کو مانتا ہوں. دیکھیں, جو چیز صحیح ہو وہ مانے جاؤ, غلط ہو وہ اس کو بھی مانے, اور یہ وہ سارے لوگ نہیں کرتے. لیکن کیونکہ وہ پاکستانی بھائی یہاں سے لے کے جاتے ہیں اپنی بہنوں کو, بیٹیوں کو, بہوؤں کو, اور کہتے ہیں کہ جا کے وہاں پہ پاکستانی قانون اور پاکستانی طور طریقے اور جو ہمارے طور طریقے ہیں گھر کے اس کے مطابق رہیں. اب ایسی دنیا تھوڑی چلتی ہے. بہرحال یہ جو سوال ہے گرومنگ گینگز کا, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کو آپ نے دو ریشل اینڈ کلچرل اسٹیریوٹائپس کے تحت دیکھنا ہے. ٹھیک ہے جی, اور خاص طور پہ کیونکہ اس کو لنک کر دیا گیا جی ساؤتھ ایشین مین. انڈینز کہتے ہیں جی ہمارا نام نہ لیں, اس میں ہمارا نام نہ لیں اس کے اندر. ٹھیک ہے جی. سو یہ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو ڈیٹا اگر آپ کے سامنے لائے, جو منسٹری آف جسٹس ہے, ٹھیک ہے جی, وہ یہ کہتی ہے برطانیہ کی کہ 83% جو چائلڈ سیکشل ابیوز ہے, وہ جو لوگ تھے جنہوں نے چائلڈ سیکشل افینڈرز جو تھے, جو ابیوزرز تھے, they were white. ان میں سے 17 جو ہے وہ they are people of color. ان میں ساؤتھ ایشینز بھی ہیں, باقی بھی کمیونٹیز موجود ہیں. ان میں میرا خیال ہے 2% جو ہے they are پاکستانیز. 2% پاکستانی ہیں, لیکن نام کس کا ہے؟ ساؤتھ ایشین. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ جا کے منسٹری آف جسٹس کا ڈیٹا چیک کریں. مجھے چھوڑ دیں, میری باتوں کو تو نہ مانیں آپ. ٹھیک ہے جی. لیکن اس کا امپیکٹ کس پہ ہوتا ہے؟ ایک پورے کا پورا ریڈیکلائز نیریٹو ہے جو آپ کے سامنے آتا ہے. ایک نیریٹو سامنے آتا ہے, اور اس نیریٹو میں ظاہری بات ہے پاکستانی پہلے ہی بدنام ہے, حرکتیں بھی ایسے کرتے ہیں, ڈنکیاں لگا کے وہاں جاتے ہیں, انلیگل جا کے وہاں رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اوپر سے 9/11 کے بعد پروفائلنگ بھی ہوتی ہے.